अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हिस्टोरिक उर्दू में तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको गरूर का सर नीचा और तकब्बर करने वाले का अंजाम यानी शद्दाद की बनाई हुई जन्नत के बारे में बताने जा रहा हूं। वैसे तो बहुत सी रवायात शद्दाद के बारे में मशहूर हैं और शद्दाद की जन्नत के बारे में भी बहुत सी बातें की जाती हैं। दोस्तों, आइए चलते हैं आज की अपनी वीडियो की तरफ। समंदर में एक छोटा सा जहाज अपने मंजिल की तरफ रवां दवां था। जहाज में बहुत से मुसाफिर थे और उनके दरमियान एक ऐसी औरत भी सवार थी जिसके यहाँ बच्चे की पैदाइश होने वाली थी। और इस पुरसकून समंदर में अचानक ऊंची ऊंची लहरें उठने लगी और हवा भी तेज हो गई और देखते देखते ये तूफान की शक्ल अख्तियार कर गई। कश्ती में सवार तमाम मुसाफिर परेशान हुए और सोचने लगे कि इस मौसम में एकदम कैसे तब्दीली आ गई और ये तूफान बढ़ता जा रहा था और मुसाफिर जिंदगी के लिए दुआएं मांग रहे थे। लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था और अब जहाज मुकम्मल तौर पर टूट चुका था और तमाम मुसाफिर डूब रहे थे और वो औरत जिसके यहाँ बच्चे की पैदाइश का वक्त था वो भी बेहोश हो चुकी थी और जहाज के टूटे हुए तख्ते पर पड़ी हुई थी। इसी दौरान इसके यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि इस औरत की जान निकाल ली जाए। और अब औरत की जान निकालने के बाद वो बच्चा बेयारो मददगार दरिया के बीच में इसी तख्ते के ऊपर पड़ा हुआ था और वो तख्ता कई दिनों के बाद किनारे पर आ लगा। एक शख्स ने इस तख्ते को आते देखा, उसको समंदर से निकाल लिया। और दोस्तों, वो शख्स मैयत को वहीं दफन करके बच्चे को अपने साथ घर ले आया। और जब ये आदमी घर पहुंचा तो उसकी बीवी ये देखकर बहुत खुश हुई क्योंकि इसके यहाँ कोई औलाद नहीं थी और उन्होंने इस बच्चे का नाम शद्दाद रखा। और ये दोनों मियाँ बीवी इस बच्चे को बहुत लाड और प्यार से पालने लगे और यहाँ तक कि वो 7 वर्ष का हो गया। ये बच्चा इतनी कम उम्र में बहुत ज़हीन और होशियार और चालाक हो गया था। और एक रोज गांव के बाहर शद्दाद बच्चों के साथ खेल रहा था कि अचानक शोर उठा कि बादशाह की सवारी आ रही है और सब बच्चे इसके डर से वहां से भाग गए। मगर ये बच्चा जिसका नाम शद्दाद था वहीं करीब ही दरख्त के पीछे छुपकर बादशाह की सवारी का नज़ारा देख रहा था। यहाँ तक कि बादशाह का सारा लश्कर गुजर गया और बादशाह के लश्कर के पीछे कुछ मुलाजिम भी थे जो जमीन पे गिरी हुई चीजें उठा रहे थे। और इन मुलाजिम में से एक ने रास्ते में पड़ी पोटली देखी और जब इसको खोला तो इसके अंदर एक सुरमा दानी थी और इसने बाकी लोगों से कहा कि मुझे एक सुरमा मिला है और मेरी आंखें बहुत कमज़ोर हैं तो मैं इसको लगा लूं और शायद इससे कुछ फ़ायदा हो जाए। मगर दूसरे मुलाजमों ने कहा कि रास्ते में पड़ी हुई चीज़ उठाना नहीं चाहिए। अगर तुमने उठा ही ली है तो इसको बगैर आजमाए मत लगाना, कोई नुकसान ना हो जाए। पहले ये किसी और की आंखों में लगाकर देख लो। और ये सुनकर इसने इधर उधर देखा तो इसकी नज़र शद्दाद पर पड़ी और इसने इसको बुलाया और इसको कहा कि आओ बेटा, ये सुरमा तुम्हारी आंखों में लगा दें, इससे तुम्हारी आंखें अच्छी लगेंगी। शद्दाद ने इससे सुरमादानी लेकर खुद अपनी आंखों में सुरमा लगाया। ये सुरमा लगाते ही शद्दाद के 14 तबक रोशन हो गए और उसे जमीन में छुपे तमाम खजाने इस तरह नजर आने लगे जैसे साफ पानी में चीजें नजर आती हैं। शद्दाद हद से ज्यादा चालाक तो था ही, लिहाजा वो चिल्लाया कि जालिमो, तुमने ये क्या मेरी आंखों में लगा दिया है? तुमने मेरी आंखें फोड़ दी हैं। हाय, मैं अंधा हो गया हूँ। अब मैं बादशाह के पास जाऊंगा और तुम्हारी शिकायत करूंगा। ये सब सुनकर वो मुलाजिम वहां से भाग गए और डर के मारे सुरमादानी वहीं छोड़ गए। और शद्दाद ये सुरमादानी लेकर घर आ गया और अपने बाप से सारा वाकया बयान करने लगा। और बाप अपने बेटे की होशियारी से बहुत खुश हुआ और वो बोला कि जब लोग सो जाएंगे तो तुम और मैं वहां जाकर खोदेंगे जहां तुम्हें खजाना नजर आया था और खजाना घर ले आएंगे। और इस तरह शद्दाद ने बहुत ज्यादा माल इकट्ठा कर लिया और देखते देखते शद्दाद एक अमीर शख्स बन गया और आए दिन वो गांव वालों की दावतें करने लगा, जिसकी वजह से गांव वालों के दिल में इसके लिए बहुत हमदर्दी पैदा हो गई। कुछ अरसे बाद शद्दाद ने इस गांव के सरदार को कत्ल करवा दिया और खुद इस गांव का सरदार बन गया। किसी तरह ये बात होते होते दूसरे सरदारों तक पहुंच गई और उन्होंने शद्दाद को सबक सिखाने का फैसला कर लिया। इससे पहले कि वो कुछ करते, शद्दाद ने अपनी फौज तैयार की और एक एक करके सब सरदारों को कत्ल करवा दिया। इस तरह वो दुनिया का बादशाह बन गया।
اس طرح شداد نے بہت زیادہ دولت کے خزانے جمع کر لیے اور ہر طرف لوگ اس کی عزت کرنے لگے اور اس کا حکم ماننے لگے، اور اس طرح وہ ایک بہت طاقتور شخص بن گیا تھا، اور اس وقت کوئی بھی ایسا نہ تھا جو اس کی طاقت کا مقابلہ کر سکے۔ بادشاہت اور مال و دولت کی وجہ سے شداد بہت غرور اور تکبر میں آنے لگا اور اس نے دعوی خدائی کر ڈالا۔ اس کے وزیر اور مشیروں نے اس کو بہت سمجھانے کی کوشش کی مگر وہ سب ناکام رہے۔ شداد نے کہا کہ بادشاہت، مال و دولت سب کچھ تو میرے پاس ہے، تو میں کیوں کسی اور کی اطاعت کروں؟ اور عالموں نے اس کو بہت سمجھایا کہ اگر تم اللہ کی اطاعت کرو گے تو وہ ذات خوش ہو کر تمہیں جنت عطا کرے گی جو اس دنیا سے بہت بڑی اور خوبصورت بھی ہے۔ شداد نے پوچھا کہ اس کی خوبیاں کیا کیا ہیں، تو علماء نے اس کو اس کی تمام خوبیاں بتا دی، اور اس پر شداد نے حقارت سے جواب دیا کہ مجھے ایسی جنت کی کوئی ضرورت نہیں، میرے پاس اتنی مال و دولت ہے کہ میں اپنی جنت دنیا میں ہی بنا سکتا ہوں۔ اور اب اس نے اپنے لوگوں میں سے 100 سرداروں کا انتخاب کیا اور ایک سردار کے ساتھ ہزار آدمی مقرر کر دیے، اور اس نے اپنے تمام خزانے نکال لیے تھے اور جنت بنانے کی تیاری شروع کر دی گئی تھی۔ اور جب کام مکمل ہو گیا تو شہر میں قالین بچھانے کا حکم دیا گیا۔ اس جنت میں نہریں بھی بنائی گئیں جس میں شراب، دودھ، شہد بھی شامل تھا، اور ہر دکاندار کو کہا گیا تھا کہ وہاں ہر قسم کے میوے، کھجور باقاعدگی سے پہنچایا کریں۔ 1 سال کے عرصے میں جنت تیار ہوگی تو شداد نے تمام سرداروں کو وہاں رہنے کا حکم دیا اور وہ خود قافلے کی شکل میں روانہ ہوا اور جنت کی طرف چل دیا، اور راستے میں تکبر کے ساتھ خدائی کا دعویٰ کرتا رہا اور کہا کہ تم لوگوں نے میری جنت تو دیکھ ہی لی ہوگی۔ اور جب قریب پہنچا تو تمام لوگ اس کے استقبال کے لیے وہاں کھڑے تھے اور اس پر زیورات کی بارش کی گئی۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے ابھی گھوڑے کی ایک رکیب سے پاؤں باہر ہی نکالا تھا کہ دروازے کی چوکھٹ پر ایک آدمی کو دیکھا، تو اس نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں ملک الموت ہوں۔ تو اس نے پوچھا کہ تم کیوں آئے ہو؟ جس پر اس کو جواب ملا کہ میں تمہاری جان نکالنے آیا ہوں۔ جس پر شداد نے کہا کہ مجھے اتنی مہلت دو کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت دیکھ سکوں۔ جواب ملا کہ مجھے حکم نہیں۔ تو شداد نے کہا مجھے اتنی ہی مہلت دے دو کہ میں گھوڑے سے اتر سکوں۔ پھر جواب ملا کہ مجھے اس کا بھی حکم نہیں، اور اس طرح شداد کا پاؤں ایک اوپر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح نکال لی۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اتنی زور سے چیخ ماری کہ سارا گاؤں زمین بوس ہو گیا اور اس کا نام و نشان تک نہ رہا، اور اس طرح شداد کی موت کے بعد اس شہر کا آج تک کسی کو نہیں پتہ چل سکا۔ تو دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو شداد کی جنت کے بارے میں بتایا ہے کہ جب اس کے پاس طاقت اور دولت آئی تو اس نے غرور و تکبر کیا۔ اس کے غرور کی سزا بھی اس کو ملی، کیونکہ غرور اور تکبر صرف میرے اللہ ہی کی صفت ہے۔ اور مجھے امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی کے ساتھ مل جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔